Assalamu alaikum students, hope you will all be fine. I am teacher Nazish of class 5. Today is the 5th lecture of SST. So open your book, page number 77। जैसा कि हम लोगों ने अपने 4th लेक्चर के अंदर सुमेरियन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था कि सुमेरियन सिविलाइजेशन जो थी वो कैसे स्टार्ट हुई, उसका वो जो है वो उसकी सोसाइटी कैसे थी, उसके लोग कैसे थे, उसकी इन्वेंशंस क्या थी और उसकी जो ज़वाल था उसका सबब क्या बना। अब हम दूसरी सिविलाइजेशन तहज़ीब के बारे में पढ़ेंगे, दैट्स कॉल्ड एंशियंट चाइनीज़ सिविलाइजेशन। यानी कि जो चाइना की सिविलाइजेशन है, जो चाइनीज़ सिविलाइजेशन है वो है क्या, उसके रहने वाले लोग कैसे थे, उनकी इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या थी, गवर्नमेंट कैसी थी और उनका डिक्लाइन वो जो था वो कैसे हुआ। अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले एंशियंट चाइनीज़ सिविलाइजेशन के बारे में। एंशियंट चाइना इज़ द लॉन्गेस्ट अनइंटरप्टेड सिविलाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड। मेन चीज़ क्या है, ये अनइंटरप्टेड है। ये एक पहली ऐसी सिविलाइजेशन है जो कि अनइंटरप्टेड है, यानी कि इसके अंदर किसी और की मुदाखलत नहीं है, ना किसी ने इसके अंदर और जो है वो इंटरफेयर किया इस सिविलाइजेशन के अंदर, ना किसी ने इस सिविलाइजेशन के ऊपर हमला किया। यानी कि क्योंकि ये जो सिविलाइजेशन है, ये जो तहज़ीब है एंशियंट चाइनीज़, ये बिल्कुल आइसोलेटेड थी, बिल्कुल अलहदा सी। अगर सबको जोग्राफी लिहाज से देखें तो ये जो सिविलाइजेशन तहज़ीब थी, इसके रहने वाले लोग थे, ये बिल्कुल अलहदा पाए थे एक दूसरी तहज़ीबों से। इट वॉज़ नेवर इन्वेडेड बिकॉज इट वॉज़ जियोग्राफिकली आइसोलेटेड। इस पर कभी हमला नहीं हुआ क्योंकि ये बिल्कुल अलहदा सिविलाइजेशन थी। द एंशियंट चाइनीज सिविलाइजेशन कैन बी ट्रेस्ड बैक टू 2070 BC। यानी कि 2000, अगर इसका हम मज़ीद पीछे देखें तो ये कहाँ से हम इसको सुराग मिलता है हमें 2000 BC से। द चाइनीज़ इन्वेंटेड पेपर, चाइना ने जो सबसे पहला पेपर हमने जिसके ऊपर अब हम लिखते हैं, जो पेपर हम सबसे पहले किसने इन्वेंट किया था, चाइना ने। हमने सुमेरियन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा था कि उन्होंने सबसे पहले व्हील को इन्वेंट किया था, कि व्हील बनाया था उन्होंने उस सिविलाइजेशन ने। तो चाइना ने क्या किया था, चाइना ने पेपर को इन्वेंट किया था, जो कि बाद में बहुत ब्रेक थ्रू इन्वेंशन थी कि अगर पेपर ना होता तो हमारी ये चीज़ें जो थी, हमारी जो हम लिखने के लिए हम यूज़ करते हैं, ये हमें कोई भी हमारी जो मेमोरीज़ थी या हमारे जो इन्वेंशंस थे, हमारे तजर्बात थे, हम अपनी जो चीज़ें थी उनको सेव नहीं कर सकते थे अगर पेपर ना होता तो। नेक्स्ट आपका ये क्या है, लोकेशन क्या है, चाइना है ईस्ट एशिया में। इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं यंगती एंड येलो रिवर हैं। टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट, अब टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट क्या है कि चाइना के अंदर कैसी गवर्नमेंट थी। इन द अर्ली फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट द लैंड्स वर रूल्ड बाय द फ्यूडल सिस्टम वेयर लॉर्ड्स own the lands and presents farm work the lands for them। अब क्या था कि सबसे पहले जब गवर्नमेंट थी चाइना की, उसके अंदर क्या था, उसके अंदर फ्यूडल सिस्टम था जिसके अंदर जागीरदाराना निज़ाम होता है कि वहाँ पर जो ज़मीनें थी वो लोगों के पास थी, वो दूसरे किसानों को और ज़मीनें देते थे और ताकि वो उनके ऊपर फार्मिंग कर सकते थे। In later years, the empire was ruled by civil service officials who ran the cities, collected taxes and enforced the law। बाद में वो वाला काम भी शुरू हुआ कि वो वाली जो हुकूमत थी, जो एम्पायर था, जो बादशाह था, उसने सिविल सर्विस पर भी और जो ऑफिशल्स थे उनके ऊपर भी हुकूमत शुरू कर दी, जो कि क्या करते थे, लोगों से टैक्स जमा करते थे और लॉज को इन्फोर्स करते थे, लागू करते थे। मैन हैड टू पास एग्जाम्स टू बिकम officials। The government officials were ruled by kings like all the other ancient civilizations। वही था कि जो थे लोगों का मेन जो थे, जो आदमी थे, उनको एक इम्तहान पास करना पड़ता था अपनी जो है ऑफिशियल्स के लिए, अपनी जॉब के लिए। द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वर रूल्ड बाय किंग्स। यानी कि जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स थे वो किसके अंडर काम करते थे, किंग्स के अंडर, बादशाहों के अंदर। लाइक द एंशियंट सिविलाइजेशन द किंग हैड द absolute value। The modern system of civil service that is seen under the world has its roots in China। जैसा कि आजकल हम लोग देखते हैं कि हम लोग अपनी जॉब्स कैसे लेते हैं कि सबसे पहले हम अपना एक एग्ज़ाम जो होता है उसको क्लियर करते हैं, उसके बाद हम अपनी जॉब्स के लिए जो हैं वो क्वालिफाई करते हैं। इसके अगर हम रूट्स देखते हैं कि जो आजकल हम लोग की अपना एग्जामिनेशन सिस्टम है, तो उसको रूट्स हमें चाइना से जाके मिलती हैं कि वहाँ पर सबसे पहले वहाँ पर लोगों को जब जॉब्स उन्होंने लेनी होती थी तो उनको एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ता था। उनका रिलीजन क्या था, द चाइनीज़ फॉलोड बुद्धिज़्म एंड इट्स वेरिएशंस। दे आल्सो वर्शिप देयर एंसेस्टर्स। यानी कि वो क्या करते थे कि वो अपने आबाओ अजदाद जो उनके गुजर गए होते थे लोग, उनकी भी पूजा करते थे और बुतों की भी। बुद्धिज़्म था जिनके बुतों की पूजा करते थे। दे आल्सो वर्शिप देयर एंसेस्टर्स। एंसेस्टर्स आर द फोर फादर्स ऑफ वंस फैमिली। यानी कि जो उनके अपनी फैमिली के जो पहले आबाओ अजदाद गुजर चुके थे तो उनकी भी पूजा करते थे। सोसाइटी कैसी थी, देयर वर 4 क्लासेस इन एंशियंट चाइना। ऑफ द हाइएस्ट रैंक वर रिलीजियस स्कॉलर्स।
جس طرح ہم نے پہلے پڑھا تھا اسی طرح اس کے اندر بھی جو تھی وہ رینکس تھے کہ سب سے پہلے وہ 4 وہ اس حصوں میں ڈیوائڈ کیا گیا ان کی بھی سوسائٹی کو. سب سے اوپر والا رینک کس کا تھا؟ ریلیجیس اسکالرس کا، نوبلس اینڈ ویریئرس یعنی کہ جو جنگجو تھے. دین کیم ٹو فارمرس، اس کے بعد نمبر 2 پر کیا ہے؟ فارمرس، فالوڈ بائی آرٹسٹ اینڈ کرافٹس مین. لاسٹلی کیم دا مرچنٹس یعنی کہ جو آخر میں آتے تھے وہ تاجر تھے. ٹھیک ہے، یہ آپ ان سب کو ہائی لائٹ کریں گے کہ کتنی وہ اس کی تھے کون کون سے. دا مرچنٹس بیکیم رچ ڈیو ٹو بزنس، جو ان کے تاجر تھے وہ امیر ہو جاتے تھے بزنس کی وجہ سے. دس اینگریڈ دا نوبل بیکاز دے بلونگ ٹو دا ہائیسٹ رینک، اور یہ چیز جو تھی وہ ان کو، جو ان کے نوبلس تھے، جو ان کی جو جیسے وہ اسکالرس تھے، وہ ان کو تنگ کرتی تھی کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ وہی افضل ہیں. لیکن وہ ان کو جو پیسے تھے، جو دولت تھی، وہ کن کے پاس تھی؟ مرچنٹس کے پاس زیادہ تھی، تاجروں کے پاس. سم پیپل ور باٹ ان سلیوری، کچھ لوگ تو جو ہے وہ غلامی میں پیدا ہوتے تھے. بیکاز دیئر مدرز ور سلیو، کیونکہ ان کی مائیں غلام ہوتی تھیں. سلیوز آر پیپل ہو آر اے پراپرٹی آف another person and have to agree whatever their master like tell them. slaves کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ slaves وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ کسی کے غلام ہوتے ہیں، جو کہ کسی کے انڈر رہ کے کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ کسی کی پراپرٹی ہوتی ہیں کہ دوسرے شخص نے ان کو خریدا ہوتا ہے کہ وہ ان کی پراپرٹی ہیں، جائیداد ہیں. اینڈ with person and have to agree to، اور اس کو وہی کام کرنا پڑتا ہے جو کہ اس کا ماسٹر یا اس کا جو مالک ہے وہ اس کو حکم دیتا ہے. Now slavery is illegal and prohibited by the government of the world. اب تو کیا ہے کہ اب تو یہ سلیوری جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، غلامی اس طرح کی. پہلے تو اس طرح کی غلامی بہت زیادہ تھے، لوگ جو ہے وہ دوسرے لوگوں کو اپنی پراپرٹی سمجھتے تھے اور ان سے ہر طرح کا کام لیتے تھے. لیکن اب جو یہ سلیوری ہے، جو غلامی ہے، وہ تو غیر قانونی ہوگی. اب تو جو دنیا میں تمام جو حکومتیں ہیں وہ اس چیز کی شدید مخالفت کرتی ہیں. نیکسٹ آپ کا رائٹنگ سٹائل ہے کہ ان کے جو رائٹنگ سٹائل کیسا تھا چائنیز کا. دا لینگویج واز چائنیز، نارمل پیپل روڈ آن اے پیپر. دا پیپل ہاؤ ایور دا کنگز روڈ آن دا اوریکل بونس. کچھ لوگ تو جو چائنا کے تھے کیونکہ انہوں نے پیپر انوینٹ کیا تھا، یہ پیپر کے اوپر لکھتے تھے. لیکن جو ان کے کنگز تھے، جو بادشاہ تھے، وہ کس کے اوپر لکھتے تھے؟ اوریکل بونس کے اوپر. یہ دیکھیں یہ آپ کو اوریکل بونس نظر آ رہی ہیں، یہ ان کے اوپر لکھا ہوا بھی نظر آ رہا ہے. یعنی کہ ان کے جو بادشاہ تھے وہ کن کے اوپر لکھتے تھے؟ اوریکل بونس کے اوپر. اوریکل بونس آر پیسز آف ٹرٹل شیلز. کس کی اوریکل بونس ہوتی کیا تھی؟ پیسز ہوتے تھے ٹرٹل شیلز کے. دا پیپل بلیو دیٹ دا کنگز ٹاک ٹو دا گاڈ اینڈ ور میسنجرس. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ جو ان کے بادشاہ ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا پیغام ان تک پہنچاتے ہیں. دا کنگز wrote these messages on the oracle bones for the people to read and انڈرسٹینڈ. آج ہم نے صرف ایک ہی پیج کی ڈیفینیشن کی ہے کیونکہ یہ چائنیز سویلائزیشن کے بارے میں، اس کی گورنمنٹ کی، اس کی ریلیجن کی، اس کی سوسائٹی کی اور ان کے رائٹنگ سٹائل کی. اس کے امپورٹنٹ پوائنٹس کو آپ ہائی لائٹ کریں گے، ورڈز میننگ کو ہائی لائٹ کریں گے اور اس کی ریڈنگ کریں گے.